बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं स्टूडेंट जर्नलिस्ट। मैं हारिस हमाई हूँ। आज का मेनली हमारा टॉपिक है मिलिट्री कूप्स यानी मार्शल आर्ट्स। वो क्या वजह है कि इंडिया के जो गिरदोनवाम में उसके जो हमसाए ममालिक हैं जिसमें मौजूद म्यांमार, बांग्लादेश, पाकिस्तान, वहाँ पर तो ये मार्शल आर्ट्स लगे हैं, लेकिन इंडिया में क्यों नहीं लगे? एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान, इंडिया में कोई मार्शल आर्ट नहीं लगा, जबकि पाकिस्तान में चार मार्शल आर्ट्स, तीन ऑलमोस्ट मार्शल आर्ट्स लग चुके हैं। और अब जो मौजूदा सूरत हाल है वो भी अगर मैं कहूँ कि अनडिक्लेयर्ड मार्शल आर्ट है जो कि मुल्क की सूरत हाल है, तो शायद मैं गलत नहीं होऊंगा। तो नाज़रीन, मेनली हमारा टॉपिक अब हम चलते हैं कि मिलिट्री रिफॉर्म्स की तरफ, कि इंडिया ने अपने वजूद में आने के बाद 47 के बाद वो क्या इक़दाम किए और इंडिया ने क्या मिलिट्री रिफॉर्म्स किए जिसके बाद वहाँ पर मार्शल आर्ट लगने की जो चांसेस थे वो बिल्कुल ख़त्म हो गए। तो चलिए अब हम इस पर डिबेट करते हैं। तो नाजरीन, बात इस तरह नहीं है कि इंडिया में कभी इस तरह के चांसेस नहीं बने या इम्कानात नहीं हुए मार्शल आर्ट के। हालांकि 1960s में इसके काफ़ी हद तक चांसेस थे कि इंडिया में भी मार्शल आर्ट नाफिज हो सकता है। 1967 में टाइम्स मैगजीन में निवाइल मैक्सवेल अपना एक आर्टिकल लिखता है टाइम्स में, और उसमें वो ये कहता है कि 1967 के जो से जनरल इलेक्शंस हैं वो इंडिया में लास्ट जनरल इलेक्शंस होंगे और इसके बाद मुल्क में जमहूरियत को लपेट दिया जाएगा और मार्शल आर्ट जो है वो नाफिज कर दिया जाएगा। ये सिनेरियो मैंने आपको बताया है कि इंडिया में भी इम्कानात थे 50s-60s की दहाई में मार्शल आर्ट के, लेकिन इंडिया ने इस पे काबू कैसे पाया? 1957 में जवाहरलाल नेहरू जो है वो अपने आर्मी चीफ जनरल थिमाया से मुलाकात करने जाते हैं उनके वो आर्मी हाउस में। तो वहाँ पर बैठक के दौरान वो 3 लोहे की अलमारियाँ देखते हैं। तो पीएम जो है नेहरू वो जनरल से क्वेश्चन ये करते हैं कि ये इन अलमारियों में आपने क्या रखा हुआ है? तो जनरल उसे ये बताता है कि एक में मुल्क की प्रोग्रेस के जो हैं डॉक्यूमेंट्स वो हैं, दूसरे में आर्मी जो कमांडर इन चीफ्स और जो आर्मी के ऑफिसर्स हैं उनकी प्रमोशन से रेलिवेंट हमने डॉक्यूमेंट्स रखे हुए हैं, और तीसरी में वो खामोश हो जाता है। नेहरू से कहता है कि तीसरी में क्या है? उसमें वो ये कहता है कि तीसरी में आपकी गवर्नमेंट का तख्ता उलटने के हमने तरीक़ाकार जो हैं मुख्तलिफ प्रोसेसेस के, अगर आप की गवर्नमेंट को हमें गिराना पड़े तो हमारे सामने क्या क्या रास्ते हैं। तीसरी अलमारी में हमने सारे अपने वो प्लान्स रखे हुए हैं। तो नेहरू जो है वो कुछ देर के लिए सहम जाते हैं और वो हंसी में बात डाल देते हैं। तो उसके बाद से इंडिया में मेजर जो आर्मी रिफॉर्म्स का आगाज़ किया जाता है ताकि इंडिया में कभी भी मार्शल आर्ट जैसी नौबत ना आए। तो रिफॉर्म्स की फहरिस्त में सबसे पहली चीज़ थी सबऑर्डिनेट टू सिविलियन अथॉरिटी। नेहरू ने ये किया था कि जो कमांडर इन चीफ था उनकी आर्मी का, इंडियन आर्मी का, उसको अपने डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर लिया, और हत्ता कि ब्रिटिश इंडिया में जो जॉइंट इंडिया था उसमें ये होता था कि कमांडर इन चीफ के काफ़ी ज़्यादा इख्तियार थे और वो सियासी इख्तियारात भी थे उसके, और वो उन्हें यूटिलाइज करते हुए हुकूमती मामलात में भी दखल अंदाजी करने का हक रखता था। लेकिन नेहरू ने उसकी ये अथॉरिटी को ख़त्म करके तो डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर उसे ले आए, और ये था उनका पहला रिफॉर्म। दूसरे नंबर पे उन्होंने ये किया कि 3 मूर्ति जो हाउस है इंडिया में, ब्रिटिश इंडिया के दौर में ये आर्मी चीफ हाउस हुआ करता था। तो नेहरू ने ये किया कि इसे पीएम हाउस डिक्लेयर किया और आर्मी चीफ की यहाँ से उन्होंने छुट्टी करवा दी। और उसके बाद फिर एक और भी काम ये किया कि सीरीज ऑफ बजट कट, आर्मी के उन्होंने बजट पे कट लगाया, और जो है उसे उन्हें ये फ़ायदा हुआ कि आर्मी की जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर थी वो कम हुई। और हत्ता कि अगर आप एज़ कम्पेयर टू इंडिया आप पाकिस्तान को देखें तो स्टार्टिंग में पाकिस्तान के बजट का 70% जो है पाकिस्तान की आर्मी लेके जाती थी। और पिछले दिनों बातों से याद आया कि जावेद अहमद गांधी साहब का भी एक क्लिप बड़ा वायरल हो रहा है, और उसमें वो ये कहते हैं कि हमने एक इदारा ऐसा बनाया और हमने उसे खुद मजबूत किया
کہ وہ ادارہ ہماری حفاظت کرے, ریاست کی حفاظت کرے, عوام کی, پبلک کی حفاظت کرے. لیکن آج بالکل الٹ ہو گیا ہے. انہوں نے بندوق کے سر پہ ہی اپنے ہی لوگوں پہ بندوق تان دی ہے. جو موجودہ صورتحال پہ وہ ایک تبصرہ کر رہے تھے. تو اب اپنے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں. اس میں نہرو نے یہ کیا کہ ان کے آرمی کے جو ہیں انہوں نے کٹس لگائے بجٹس میں. اور ایک اور کام جو بہت اچھا کام نہرو نے کیا وہ یہ تھا کہ اس دور میں ان کا جو کمانڈر ان چیف تھا اس کا نام تھا کے کریپا. اس نے اس دور میں حکومتی پالیسی, حکومت کی اکانومک پرفارمنس اور اکانومک پالیسی کے خلاف اس نے بیان دے دیا. تو نہرو نے اسے ریٹن میں کنڈیم کیا اور ریپریمینڈڈ کیا, یعنی اسے ڈانٹ پلائی اور اسے ریٹن میں کنڈیم کیا. اور نہرو نے یہ چیز واضح کی کہ ہواؤں کا رخ کس طرف ہے, اور تم جو ہو ایک سرکاری ملازم ہو, تم ریاست کے ملازم ہو, تم گورنمنٹ کے ملازم ہو, اور تمہاری اتنی جرت کہ تم ہماری پالیسی کے خلاف بولو. یہ کام نہرو نے ریٹن میں کر کے اسے سامنے اس کو دیا. اور اگر آپ پاکستان کو اسے کمپیئر کریں تو موجودہ دور میں جب رشین یوکرین وار پہ پاکستان کی ریاستی ایک پالیسی تھی, گورنمنٹ کی پالیسی مان گئی تھی کہ ہم نے نیوٹرل رہنا ہے, اور حتیٰ کہ ہمارے جو باجوہ صاحب ہیں وہ میڈیا پہ جا کے تو بیان دے دیتے ہیں کہ جی رشیا یوکرین وار سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ چھوٹا ملک جو ہے وہ بڑے پہ کس طرح ڈیفینسو ہو کے اور دلیری سے مقابلہ کرتا ہے. یہ باجوے کا جو تھا وہ ریاست کے خلاف اور گورنمنٹ کی پالیسی کے خلاف بیان تھا. اور سیم ایز اٹ از جب نہرو کے دور میں اس طرح ہوا تو نہرو نے اس کو کنڈیم بھی کیا اور اسے ڈانٹ بھی پلائی اور اسے کہا کہ تم اپنی اوقات میں رہو, تم ریاست کے ملازم ہو, تمہیں کوئی حق نہیں پہنچتا ریاست کی پالیسی کے خلاف بولنے کا. تو ناظرین لاسٹ پہ میں یہی کہوں گا کہ اگر ہم شرعی لحاظ سے بھی دیکھیں تو خلافت راشدہ کی جو ماڈرن فارم ہے وہ ڈیموکریسی ہی ہے. میں برٹش گوروں والی ڈیموکریسی نہیں کہہ رہا. جو حقیقی ڈیموکریسی ہے میری جدوجہد اس کے لیے ہے. اگر اس ملک میں حقیقی ڈیموکریسی آ جاتی ہے جس میں موجود پارلیمنٹ ایک شورا کی طرح ہے اور جو پرائم منسٹر ہے وہ اس کو جواب دہ ہے اور پرائم منسٹر ریاست کا سربراہ جو ہے وہ عوام کو بھی جواب دہ ہے اور اس کے ہی کنٹرول میں سارا ملک ہونا چاہیے, اور چاہے وہ آرمی کا ادارہ ہو, PIA ہو, ریلوے ہو. تو اسی لیے آج کا میرا سینیریو تھا کہ میں یہ ویڈیو بناؤں اور جس میں یہ جمہوریت کی مضبوطی کے لیے میں نے آج آپ کو دلیلاً آپ کو کچھ باتیں سمجھائی ہیں کہ انڈیا میں انہوں نے اپنی آرمی کے ریفارمز کو کس طرح بہتر بنایا جس کی وجہ سے آج ان کی جمہوریت جو ہے وہ ہم سے بہتر ہے. اور کئی ساری خامیاں بھی ہیں, میں یہاں پہ کوئی انڈیا کی طرفداری نہیں کر رہا, لیکن ہاں میں ان کا پازیٹیو پوائنٹس آپ کے سامنے واضح کر رہا ہوں کیونکہ ہمیں اپنے دشمن سے بھی سیکھنا چاہیے اور اپنے دشمن کو کبھی ہمیں کمزور نہیں سمجھنا چاہیے. اور جو دشمن کی یہ جو اچھی ڈیموکریسی ہے اس کا فائدہ انہیں انڈیویجولی طور پر ہو نہ ہو, لیکن ہاں ملکی لیول پہ, نیشنل لیول پہ انہیں اور انٹرنیشنل لیول پہ بہت زیادہ انہیں اس کا فائدہ ہوا ہے. اور آج انڈیا 6% سے بھی زیادہ GDP کے ساتھ گروتھ کر رہا ہے اور ہمارا ملک 12 ماہ پہلے 6% پہ تھا, آج 12 ماہ بعد 0 پہ یا نیگیٹو پہ آ چکا ہے. تو یہ سارے سینیریوز اور فیکٹرز جو میں نے آپ کو پہلے پہ واضح کیے ہیں کہ پاکستان کی جمہوریت کو مضبوط بنانے کے لیے شاید ہمیں بھی انڈیا سے اب سبق سیکھنے کا وقت آ گیا ہے, خاص کر آرمی ریفارمز کے حوالے سے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.